बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम व्यूवर को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज मैं हूं आपका मेज़बान हकीम नगमान अली डोगर कसूरी आपकी खिदमत में हाज़िर। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का नवान दोस्तों वो राशा बीमारी के मतलब है कि आज हम आपको राशा बीमारी के मतलब बताएंगे कि वो कौन सी बीमारी है और इसकी अलामात क्या हैं और इसका नुकसान क्या है, और इसका बहुत ही कामयाब नुस्खा भी आपको एक बताएंगे जिसे अपने घर में आप बनाकर इस बीमारी से महफूज रह सकते हैं उसे इस्तेमाल करके। तो राशा बीमारी की जो दोस्तों इलामात हैं वो ये हैं कि अक्सर अफराद के हाथ ऐसे कांपते हैं, जब वो किसी भी चीज़ को पकड़ते हैं तो उनके हाथ ऐसे कांपते रहते हैं, या इसके अलावा उनकी गर्दन जो है वो कांपती रहती है, या जिस्म का कोई भी हिस्सा जो है वो कांपता रहता है। ये इसकी अलामात हैं। तो ये दोस्तों हमारे जिस्म में जब खुश्की सर्दी बढ़ जाती है या तरी सर्दी बढ़ जाती है, बेसिकली जब जिस्म में सर्दी बढ़ जाती है और हरारत की कमी हो जाती है, हमारा जिगर जो है वो सुकून की हालत में चला जाता है, तो तब ये इलामात जो है होना शुरू हमारे जिस्म में शुरू हो जाती हैं, यानी कि ज़ाहिर होती हैं ये इलामात। तो इंसान इसकी वजह से जो मरीज़ है वो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि वो किसी भी चीज़ को जो है इख्तियार से पकड़ नहीं सकते। जब भी पकड़ते हैं तो उनके हाथ ऐसे कांपते हैं। तो ख़ासकर वो सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, क्योंकि सर्दी के मौसम में उनके जिस्म में मज़ीद जो हरारत होती है उसकी कमी हो जाती है और सर्दी की जो है वो बढ़ जाती है, क्योंकि ये सर्दी का मौसम होता है। तो इसमें जब सर्दी बढ़ जाती है तो ये बीमारी मज़ीद जो शिद्दत इख्तियार कर जाती है। तो ये इसकी अलामात हैं। तो इसका सिंपल इलाज ये है कि दोस्तों हम अपने जिगर की जो तहरीक है उसे बहाल कर दें, यानी जिगर को तेज़ कर दें। जब हम जिगर अपने को तेज़ कर देंगे तो ये बीमारी खुद ब खुद जो है ख़त्म हो जाएगी। इसकी अलामात जितनी भी है वो सब ख़त्म हो जाएंगी। तो उसका बहुत ही मुजर्रब और कामयाब नुस्खा हम आपको बताते हैं। तो एक घरेलू टोटका है जिसके चंद दिन ही इस्तेमाल करने से आपको वाज़ह फ़र्क होगा। राशा का मरीज़ जो है उसके हाथ जो ऐसे ऐसे कांपते हैं वो ख़त्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो वो टोटका पहले हम आपको बताते हैं कि आपने ये आपको जो है नर्सरी से मिल जाता है, आम घरों में पौधा पाया जाता है। ये इसे एलोवेरा कहते हैं। ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये एलोवेरा है, ठीक है। इसको आपने इसका ये एक फंडा ले लेना है, ये दोस्तों आपको नज़र आ रहा है। इसको ऊपर से छील कर इसके अंदर जो गूदा होता है उसे निकालना है। डेली आपने एक जो है इसका ये फंडा लेकर उसका आपने गूदा निकाल कर उसके अंदर आपने लहसन डालना है। लहसन, खाने वाला लहसन जो होता है हम अपने हंडिया में इस्तेमाल करते हैं। 1 घंटा जो है लहसन का इस्तेमाल करना है, और आपने 2 से 3 इंच का अदरक का जो है टुकड़ा लेना है। इन तीनों चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से जो है कूट कर, तो देसी घी घर में आपके मौजूद हो तो उसमें इसको पकाना है। जब अच्छे तरीके से पक जाए तो इसमें काली मिर्च आपने डालनी है। साथ काली मिर्च डालकर ये तीनों चीज़ों आपने लहसुन और उसके बाद अदरक जो है वो आपने, और ये जो मैंने आपको बताया है ये एलोवेरा का फंडा, इसका गूदा आपने लेकर जो है उसके अंदर डालकर आपने तो इसका अच्छे तरीके से जो है मसाला बनाना है। उस मसाले से आपने दोपहर के वक्त आपने खाना है, रोटी के साथ इसको खाना है। अगर बेहतर है कि आप 2 वक्त यही सालन इस्तेमाल करते रहें तो इंशाल्लाह आपको 10 से 15 दिन के अंदर अंदर जो है जो आपके हाथ कांपते हैं उनसे इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। आपके हाथ कांपना जो है वो रुक जाएंगे। तो ये आप बनाकर इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह आपको जो है राशा की बीमारी से मुकम्मल जो है आराम मिल जाएगा। तो इसके अलावा जो दूसरा नुस्खा है जो आपने साथ साथ इसके इस्तेमाल करना दवाई के तौर पर, तो वो ये। तो दोस्तों जो जिगर को तेज़ करने वाला नुस्खा है जिससे आपके जिगर में हरारत जो है पैदा होने शुरू हो जाएगी, वो नुस्खा ये है कि आपने राई 10 ग्राम लेनी है। उसके बाद आपने दोस्तों तेज़पात जो हैं वो आपने 10 ग्राम लेने हैं, और उसके अलावा आपने तीसरे नंबर पर जो चीज़ लेनी है वो है अजवाइन देसी।
آپ کو پنسار سٹور سے یہ تینوں چیزیں مل جائیں گی۔ اجوین دیسی آپ نے بھی 10 گرام لینی ہے، اور گندک آملہ سار جو کھانے والی گندک ہوتی ہے جس کا کوئی نقصان نہیں ہوتا، آپ نے پنسار سٹور سے گندک آملہ سار کے نام سے جو 20 گرام لینی ہے، 10 گرام باقی تینوں چیزیں اور 20 گرام گندک آملہ سار لے کر اس کو اچھے طریقے سے آپ نے گرینڈ کر کے تو اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے۔ یہ دوائی آپ کی تیار ہے۔ اس کو آپ نے 3 وقت یعنی کہ کھانے کے بعد تینوں ٹائم آپ نے ہاف چمچ ٹیبل سپون جو ہے وہ آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کے جسم میں حرارت بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ جب آپ اس کو میکسیمم 1 ہفتہ استعمال کر لیں گے تو آپ کو واضح محسوس ہوگا کہ آپ کے جسم میں جو ہے حرارت بڑھ رہی ہے۔ جب آپ محسوس کریں کہ آپ کا پیشاب جو ہے وہ زرد ہونا شروع ہو گیا ہے اور آپ کے جسم میں جو ہے حرارت بڑھ گئی ہے، تو آپ نے دوستو اس کے بعد جو ہے 5 نمبر جو ہے نسخہ استعمال کرنا ہے۔ 5 نمبر نسخہ یہ ہے، وہ ہمارے جگر کو یعنی کہ تحریک جو ہے اس میں جتنی گرمی ہوگی وہ رکھے گا جگر، باقی گرمی کو خارج کر دے گا، اور آپ کا جو پیشاب زرد ہو گیا ہے اسے بھی ٹھیک کر دے گا۔ تو وہ نسخہ یہ ہے کہ آپ نے جو ہے سنا مکی 80 گرام لینی ہے، سنڈ 50 گرام لینی ہے، اور نشادر ٹھکری آپ نے 30 گرام لینی ہے، اور کالی مرچ آپ نے دوستو 20 گرام لینی ہے۔ اس کو بنا کر رکھ لیں۔ جب آپ 4 نمبر جو میں نے پہلے آپ کو تیز پات والا نسخہ بتایا ہے اسے آپ 10 دن استعمال کرنے کے بعد مزید 10 دن اس نسخے کو استعمال کریں گے تو اس نسخے کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے جسم کو جتنی گرمی کی ضرورت ہوگی اتنا ہمارا جو ہے جگر گرمی رکھے گا، باقی گرمی کو خارج کر دے گا پیشاب کے راستے۔ تو یہ انشاءاللہ بہت ہی کامیاب اور مجرب قسم کا نسخہ ہے، تو اسے استعمال کر کے آپ راشا کے مرض سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ جو آپ کے ہاتھ کانپتے ہیں، آپ نے بہت زیادہ دوائیاں استعمال کر لی ہیں تو آپ کو آرام نہیں آیا، تو دوستو سمپل اس کا جو حل وہ یہی ہے کہ آپ نے اپنے جگر کو تیز کر دینا ہے۔ گرم تر چیزیں یا گرم خشک چیزیں آپ نے استعمال کرنی شروع کر دینی ہے، تو انشاءاللہ آپ کا جگر جو ہے وہ تیز ہو جائے گا، آپ کے جسم میں حرارت بڑھنا شروع ہو جائے گی، تو یہ راشا کا مرض ختم ہو جائے گا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے گرم تر چیزیں اور گرم خشک چیزیں استعمال کرنی ہیں تاکہ آپ کے جسم سے جو سردی خشکی ہے وہ ختم ہو، یا سردی تری ہے تو وہ ختم ہو کر جو ہے گرمی پیدا ہونی شروع ہو جائے۔ جب گرمی پیدا ہونی شروع ہو جائے گی تو آپ کی جتنی بھی جسم میں علامات ہیں یہ راشا کی وہ تمام کی تمام دوستوں ختم ہو جائیں گی۔ تو اس کے ساتھ آپ صبح کو انڈا استعمال کیا کریں اور کھجوریں استعمال کیا کریں، تو ان کا بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ لونگ اور دال چینی کا کعوہ استعمال کریں، اجوین دیسی کا کعوہ استعمال کریں بنا کر۔ آپ اجوین دیسی، لونگ اور دار چینی کا کعوہ بنا کر استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا۔ تو جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ان کو مل سکے۔ تو اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو تک